बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, मैं हूं मोहम्मद असलम और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल असलम शिकरानी। 5 लोगों को मौत के वक्त तकलीफ़ नहीं होगी, ये हमारा आज का मौजू है। वो कौन से 5 लोग हैं जिनको मौत के वक्त तकलीफ़ नहीं होगी? हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, दुनिया में 5 लोग ऐसे हैं जिनको मरते वक्त तकलीफ़ नहीं होगी। उनकी रूह आसानी से निकलेगी। हालत नज़ा में इंसान की आधी रूह जिस्म के अंदर होती है और आधी रूह बाहर होती है, और बंदा बहुत तकलीफ़ में होता है। उस वक्त इंसान को प्यास की इतनी शिद्दत होती है कि जी चाहता है सातों समंदर का पानी पी जाऊं, और अगर बिलफर्ज सातों समंदर का पानी वो पी भी जाए फिर भी उसकी प्यास कभी ख़त्म नहीं होगी। रूह निकलते वक्त इंसान को जो तकलीफ़ हो रही होती है वो नाकाबिले बयान है। हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ये 5 लोग ऐसे हैं कि उन्हें मरते वक्त ज़रा भी तकलीफ़ ना होगी, यानी मौत आसान होगी और बग़ैर तकलीफ़ के होगी। पूछा गया कि जनाब वो कौन हैं जिन्हें मौत की सख्ती में भी नरमी मैसर होगी? तो फरमाने लगे कि सबसे पहला शख्स वो है जो अपने माँ बाप की मौत के बाद, यानी माँ बाप के मरने के बाद, वरासत का हिस्सा अपनी बहनों को पहुँचाने में जल्दी करता है। यानी वरासत का हिस्सा अपनी बहनों को जल्द और बर वक्त पहुँचाता है। ऐसा ना हो कि बहन के बच्चे भूख से बिलखते रहे और तुम बहन के हक पर कब्जा किए बैठे रहे, और बहन इस इंतज़ार में रही कि मेरा भाई कब मुझे मेरे माँ बाप की वरासत में से हिस्सा देगा। नाज़रीन कराम, बहुत बार ये भी देखने में आया है कि बहन की शादी नहीं हुई होती जबकि वालिदैन की वफ़ात हो जाती है, तो भाई वालिदैन की जानिब से वरासती हक बहनों को नहीं देता, बल्कि कहता है कि कोई बात नहीं, जब बहन की शादी करूंगा तो उसे उसका हिस्सा जहेज की सूरत में दे दूंगा। याद रहे कि इस्लाम में बहनों को जहेज देना फ़र्ज नहीं, जबकि उनका वरासती हक देना फ़र्ज है। दरअसल औरत को जहेज देना यहूदियों की रस्म है। इस्लाम का इससे कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन इस्लाम में औरत का वरासती हिस्सा देना फ़र्ज है। यानी जहेज देना फ़र्ज नहीं, बल्कि इस्लाम में बहनों को हक देना फ़र्ज है। बाप की वरासत में से बहनों को उनका हक देना फ़र्ज है। नाज़रीन कराम, वाज़ेह रहे कि वालिदैन के तरका में जिस तरह उनके नरीना औलाद का हक व हिस्सा होता है, इसी तरह बेटियों का भी इसमें शरई हक व हिस्सा होता है। वालिदैन के इंतकाल के बाद उनके तरका पर बेटों का खुद तनहा कब्जा कर लेना और बहनों को उनके शरई हिस्से से महरूम करना नाजायज़ और सख्त गुनाह है। भाइयों पर लाजिम है कि बहनों को उनका हक व हिस्सा इस दुनिया में दे दें, वरना आखिरत में देना पड़ेगा, और आखिरत में देना आसान नहीं होगा। हदीस मुबारक में है कि हज़रत सईद बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स किसी की बालिश्त भर ज़मीन भी अज़राह ज़ुल्म ले लेगा या उस पर कब्ज़ा कर लेगा, तो क़यामत के दिन सातों ज़मीनों में से उतनी ज़मीन तोक बनाकर उसके गले में डाली जाएगी। एक और हदीस मुबारक में है, हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अपने वारिस की मीरास काटेगा, यानी उसका हिस्सा नहीं देगा, तो अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसकी जन्नत की मीरास काट लेगा। याद रहे कि जहेज की रस्म इस्लाम की रस्म नहीं, बल्कि यहूदियों की रस्म है, और इसका सबसे बड़ा नुकसान ये है कि जिस तरह यहूदियों की औरतों को बगैर जहेज के कोई शख्स कबूल नहीं करता था, इसी तरह आज इस्लाम में भी औरतों की शादियों में सबसे बड़ी रुकावट जहेज की लानत है। गरीब आदमी की बेटी बैठी बैठी बूढ़ी हो गई कि जहेज का कोई बंदोबस्त न हो सका। इसी तरह अगर कोई शख्स ये कहे कि मैं बहन का वरासती हिस्सा तो नहीं दे सकता, अलबत्ता जब इसकी शादी करूंगा तो जहेज दे दूंगा। लिहाजा फरमाया गया कि बहनों को बर वक्त हिस्सा देने वाले की रूह मौत के वक्त बड़ी आसानी से निकलती है। एक औरत का भाई जब फौत हुआ तो उस औरत ने बहुत इसरार किया कि मुझे भी कब्रिस्तान में ले चलो, मैं भी अपने भाई की कब्र पर जाना चाहती हूँ। खैर, उसके इस इसरार को कबूल किया गया और उसे कब्रिस्तान में उस जगह ले जाया गया जहाँ उसके भाई की तदफीन होने वाली थी। उसके देखते ही देखते मैयत को कब्र में उतारा गया और उसके भाई को मिट्टी के सपुर्द कर दिया गया। जब दुआ की बारी आई तो तमाम अजीज़ो अकारब के सामने उस रोती हुई बहन ने आसमान की जानिब अपने हाथ उठाए और आसमान की जानिब देखा। उसका दिल रो रहा था
آنکھیں چھم چھم برس رہی تھیں۔ اس نے ایک ایسی دعا کی کہ لوگوں کے مردہ ضمیر کو جگا دیا۔ روتی ہوئی بہن نے آسمان کی جانب دیکھ کر فریاد کی کہ اے میرے مالک، اے عدل کرنے والے، آج عدل کا دن آ گیا ہے۔ اے انصاف کرنے والے، آج میرا بھی انصاف کر دے۔ کہنے لگی، میرے مالک، تو میرے اس بھائی کو اپنی رحمت سے دور رکھنا، ایسے دور رکھنا جیسے اس نے میرے والدین کی وراثت سے مجھے دور رکھا ہے۔ میرے بچے بھوک سے بلکتے رہے، لیکن اس ظالم کو میرے بچوں پر ذرا بھی ترس نہ آیا۔ میں اپنے بچوں کو حرام جانور کا گوشت کھلانے پر مجبور ہوئی۔ میرے بچوں نے بڑی ہی غربت کی زندگی گزاری ہے، جبکہ میرے اس ظالم بھائی کو کبھی بھی حیا نہ آئی، کبھی بھی شرم نہ آئی، کبھی بھی رحم نہ آیا کہ میں اپنی بہنوں کی وراثت کا حصہ جو ان کا حق ہے انہیں ادا کر دوں۔ اے میرے مالک، تو آج انصاف کر دے، اور جس طرح اس نے میری وراثت کے حق سے مجھے دور رکھا ہے، اسی طرح تو بھی اسے اپنی رحمت سے دور کر دے۔ تو اے میرے بھائیوں، صرف ایک لمحے کے لیے اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر یہ سوچو کہ جب تم اپنی بہنوں کو ان کی وراثت کا حق ادا نہیں کرو گے تو کیا تمہاری بہنیں تمہارے لیے مغفرت کی دعا کریں گی یا جہنم کی دعا کریں گی؟ بہن کے لیے ظالم بن کے مرو گے یا مظلوم بن کے؟ اے نوجوان، بہن کا حق کھانا ایسا ہے جیسے خنزیر کا گوشت کھانا۔ ناظرین کرام، حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ اے مسلمان، بہن کا حق بر وقت ادا کر دینے والے شخص کی روح مرتے وقت بڑی ہی آسانی سے نکلے گی۔ پھر فرمایا، کثرت سے صدقہ کرنے والا شخص، یعنی ایسا شخص جو اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رضا کے لیے اپنے مال و دولت میں سے یوں صدقہ کرتا ہے کہ جب وہ اپنے ایک ہاتھ سے کسی کو دیتا ہے تو دوسرے ہاتھ کو پتہ بھی نہ چلے، یعنی دوسرا انسان وہ ہے جو کثرت سے صدقہ کرے گا، تو اس کی موت کے وقت اس کی روح آسانی سے نکلے گی اور جان کنی کا عمل اس کے لیے تکلیف دہ نہیں ہوگا۔ ناظرین کرام، تیسرا شخص وہ ہے جو اپنی فیملی سے اچھا سلوک کرنے والا ہے، یعنی اپنے ماں باپ، بیوی بچوں اور بہن بھائیوں سے نرم دلی کا رویہ رکھنے والا ہے، اپنے بیوی بچوں سے پیار کرنے والا ہے، حلال کا لقمہ کما کر اپنے بیوی بچوں کی کفالت کرنے والا ہے، حلال کمائی سے بچوں کی پرورش کرنے والا ہے، بیوی کو حلال لقمہ کھلانے والا ہے۔ بزرگان دین فرماتے ہیں کہ جب رزق نیک ہونے لگے تو دسترخوان کو وسیع کر لیا کرو، یعنی اپنے بیوی بچوں پر خرچ کرنا بھی صدقہ ہے، انہیں کھلانا پلانا بھی صدقہ ہے۔ لہٰذا ایسا شخص جو اپنی فیملی یعنی بیوی بچوں پر خرچ کرتا ہو اور ان سے حسن سلوک کرتا ہو، تو جب وہ دنیا سے رخصت ہوگا تو اس کی روح نکلنے میں آسانی ہوگی اور اسے کوئی تکلیف نہ ہوگی۔ اسی طرح حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، جو شخص یہ سوچ کر نماز ادا کرتا ہے کہ جو نماز وہ ادا کر رہا ہے وہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، یعنی 5 وقت کا نمازی انسان جو سمجھتا ہے کہ نماز دین کا ستون ہے، نماز مومن کی معراج ہے، اسلام و کفر میں تفریق ہے، تو 5 وقت کا نمازی موت کے وقت کسی قسم کی سختی میں مبتلا نہ ہوگا۔ پھر فرمایا، 5واں وہ شخص ہے جو قرآن کی تلاوت کرتا ہو، یعنی خود بھی قرآن پڑھتا ہو اور دوسروں کو بھی قرآن سکھاتا ہو۔ پھر فرمایا، راتوں کی تنہائیوں میں اٹھ اٹھ کر قرآن پڑھا کرو اور قرآن پڑھتے وقت رویا کرو۔ فرمایا کہ اگر رونا نہ بھی آئے تو رونے کی کوشش کر لیا کرو۔ ناظرین کرام، حضرت علی حجویری گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ حضرت، اگر رونے کی کوشش بھی کریں اور پھر بھی رونا نہ آئے تو پھر کیا کریں؟ تو فرمایا کہ اپنے مقدر پر رویا کرو۔ کیا تم اتنے سنگ دل ہو گئے ہو کہ تمہاری آنکھیں آنسو نہیں بہاتی؟ اللہ پاک سے دعا ہے کہ مسلمانوں کی موت کے وقت سختیوں کو دور فرما کر ہمارا خاتمہ ایمان پر نصیب فرمائے، آمین۔ ناظرین کرام، اگر میری آج کی معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو براہ کرم اس کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔